अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले आपके सामने इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में दौरान इद्दत निकाह केस की समाअत हुई, उसका मुकम्मल अहवाल आपके सामने रखते हैं। तो शुरू कर लेते हैं। पहले इसकी तफसील देंगे आपको, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें। इसमें ख़ावर मानिका के वकील ने हस्ब मामूल इस समाअत पर भी यही इस्तदा की, यही रिक्वेस्ट की कि केस को समाअत किए बग़ैर कार्रवाई मुलतवी की जाए। अब इनके पास कोई जवाज़ नहीं है, सिर्फ जवाज़ ये है कि मैंने वकालतनामा इस तारीख़ पर फ़ाइल किया है, लिहाजा मुझे तारीख़ दी जाए। ये सिर्फ मामले को लिंगर ऑन करना है। जब किसी के पास, किसी वकील के पास जब कोई दलाइल नहीं होते, जब उसे दिख रहा होता है कि उसका केस निहायत कमज़ोर है, तो फिर वो इस तरह की भोंडी दलीलें और बहाने देता है। इद्दत में निकाह केस में अपीलों पर समाअत एडिशनल सेशन जज अफजल मजूका ने की। दौरान समाअत बानी पीटीआई इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा और बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल और ख़ावर मानिका के वकील जाहिद आसिफ अदालत में पेश हुए। जाहिद आसिफ ने वकालतनामा जमा करवा दिया। पीटीआई रहनुमा ओन अब्बास बप्पी, शानदाना गुलजार, कमल शोजिब कमर अदालत में मौजूद थी। ख़ावर मानिका के वकील की समाअत बग़ैर कार्रवाई मुलतवी करने की इस्तदा। समाअत शुरू होते ही ख़ावर मानिका के वकील जाहिद आसिफ ने समाअत बग़ैर कार्रवाई मुलतवी करने की बार बार इस्तदा की। जज अफजल मजूका ने ख़ावर मानिका के वकील से कहा, इस केस की समाअत मुलतवी नहीं हो सकती। 25 जून को मरकज़ी अपीलों पर समाअत है, तब तक लाजमी दलाइल फाइनल करने हैं। आप ख़ावर मानिका से रब्ता कर लें, पावर ऑफ अटारनी व्हाट्सएप पर मंगवा लें। जज अफजल मजूका ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला से कहा कि मेरे 2 सवालों के जवाब दे दें, मुझे सज़ा मुअत्तली पर मुतमईन कर दें। बानी पीटीआई के वकील सलमान अकरम राजा ने कहा, मैं आज अपीलों पर दलाइल दूंगा। वकील शिकायत कुनंदा नोट कर लें, यानी ख़ावर मानिका के वकील इस बात को नोट कर लें। बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने कहा कि अदालत की मुकम्मल मुआवनत करने को तैयार हैं। ख़ावर मानिका के वकील जाहिद आसिफ ने फिर कहा कि मैं आज दलाइल नहीं दे सकता। उसके साथ ही उन्होंने समाअत मुलतवी करने की एक दफ़ा फिर इस्तदा कर दी। इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि जो आला अदलिया से बाद में फ़ैसला आया उस पर भी अदालत अमल करे। 1985 की आइनी तरमीम के बाद सूरत हाल तब्दील हो गई है। बुशरा बीबी के वकील उस्मान गिल ने कहा कि मैंने आज अडियाला जेल जाना है, पीर को दलाइल दूंगा। आज सलमान अकरम राजा दलाइल देंगे। जज अफजल मजूका ने रिमार्क्स दिए कि पीर को समाअत करना मुमकिन नहीं, मंगल को समाअत करेंगे। इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए कहा कि शरीयत कोर्ट के दायरे इख्तियार में दिया गया फ़ैसला आखिरी अथॉरिटी है। शरीयत अदालत के क़याम से पहले के फ़ैसलों का हवाला नहीं दिया जा सकता। इस्लाम में एक उसूल है कि औरत की ज़ाती ज़िंदगी में नहीं झांकना। इस्लाम में खातून के बयान को हतमी माना जाता है। इद्दत के 39 दिन गुजर गए तो उसके बाद मज़ीद नहीं देखा जाएगा। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आला अदलिया के फ़ैसले में औरत पर कोई ज़िम्मेदारी नहीं डाली गई। आला अदलिया ने सारा कसूर प्रोसिक्यूशन पर डाला कि उन्होंने औरत का बयान नहीं लिया। अदालत ने इस बुनियाद पर मुकदमा खारिज कर दिया था कि इद्दत के 39 दिन गुजर गए। जज अफजल मजूका ने रिमार्क्स दिए कि इस अदालत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला गलत नहीं कहा जा सकता। यानी उनका कहना था कि हमारी अदालत, जो अफजल मजूका साहब की अदालत है, वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को गलत नहीं कहती। सलमान अकरम राजा ने कहा कि मुस्लिम फैमिली लॉ में इद्दत का लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं किया गया। चेयरमैन यूनियन काउंसिल को तलाक का नोटिस
جانے کے بعد 90 دن گزرنے چاہیے۔ اس کیس میں ہر کوئی مان رہا ہے کہ طلاق تو بہرحال ہو گئی ہے۔ عدت کا تصور شرعی ہے۔ اس کیس کا دار و مدار صرف فراڈ کا معاملہ ہے۔ اس میں فراڈ کس کے ساتھ ہوا؟ کیونکہ دو افراد کے درمیان نکاح ہو رہا ہے، ایک خاوند اور دوسری بیوی ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پورا مقدمہ شادی کے ایونٹ پر بنایا گیا ہے۔ قانون کا تقاضا ہے کہ دو گواہوں کو اس کیس میں یہ تقاضا پورا نہیں کیا گیا۔ اگر سیکشن 7 کی خلاف ورزی ہوتی بھی تب بھی کرمنل کیس نہیں چلایا جا سکتا۔ جب چیئرمین یونین کونسل کو نوٹس نہیں ہوا تو طلاق کا آئیڈیا نہیں لگایا جا سکتا کہ کب ہوئی۔ ان کے مطابق 14 نومبر 2017 کو ہوئی اور ہمارا موقف ہے اپریل 2017 کو ہوئی۔ سلمان اکرم راجہ نے مزید کہا کہ ایک لمحے کے لیے کہانی 14 نومبر سے شروع کر لیتے ہیں۔ 14 نومبر کو اگر طلاق دی ہے تو 90 دن والا تعلق ختم ہوتا ہے کیونکہ چیئرمین یونین کونسل کو نوٹس نہیں ہوئے۔ فیملی لاء کی سیکشن 7 میں عدت کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ شریعت میں عدت کی مدت کا ذکر نہیں ہے۔ خاتون نے ثابت نہیں کرنا ہوتا کہ اس کے 3 پیریڈز گزر چکے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے مزید کہا کہ خاتون کی جگہ شکایت کنندہ نے ثابت کرنا ہوتا ہے کہ 3 پیریڈز نہیں گزرے، کیونکہ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ عدت پوری نہیں ہوئی تو خاور مانیکا کو یہ ثابت کرنا ہے کہ 3 پیریڈز نہیں گزرے۔ اگر مرکزی اپیل پر فیصلہ کرنا ہو تو سزا معطلی پر فیصلہ نہ بھی کریں تو مسئلہ نہیں ہوتا۔ اس کیس میں ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی ہے کہ سزا معطلی ٹائم فریم کے مطابق فیصلہ دینا ہے۔ شوہر کی وفات کے بعد عورت کو وراثت کی محرومی سے بچانے کے لیے عدالت نے عدت کا دورانیہ 90 دن ثابت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو یہ تو تھی جناب عدت کیس کی مکمل سماعت۔ اب آپ کے سامنے دوسری خبر رکھنے جا رہے ہیں اور وہ خبر ہے مسلم لیگ نون کے سابقہ اہم رہنما اور اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کے سرخیل محمد زبیر صاحب نے نواز شریف کی لنکا ڈھا دی۔ وہ رات کاشف عباسی کے پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے 7 پوائنٹس اپنے انٹرویو میں واضح کیے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں جس سے آپ کے سامنے صورتحال واضح ہوگی کہ عمران خان کی اچھی بھلی حکومت کو، جس میں ملک ترقی کر رہا تھا، سب کچھ نارمل تھا، زر مبادلہ کے ذخائر 16 ارب ڈالر سے زائد تھے، مگر پی ڈی ایم والے آ کر اور ملک کو تباہی کی طرف دھکیل دیا انہوں نے۔ اب محمد زبیر صاحب کیا کہتے ہیں، وہ نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان بھی رہے ہیں۔ وہ رات کے پروگرام میں کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کی حکومت گرانے سے پہلے مسلم لیگ نون کی قیادت سے رابطے کیے۔ نمبر 2 وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز ان ملاقاتوں کو مکمل طور پر پوشیدہ رکھتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز کہا کرتی تھی کہ یہ پالش کرنا یہ طریقہ مجھے بھی آتا ہے مگر میں نے یہ راستے کا انتخاب نہیں کیا، تو وہ غلط کہہ رہی ہیں۔ انہوں نے اسی راستے کا انتخاب کیا اور سب کچھ کر دیا حکومت کے لیے۔ اگلا بات وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی 2 مبینہ ملاقاتیں عمران خان کی حکومت گرانے سے پہلے نواز شریف سے بھی ہوئیں۔ نمبر 4 وہ کہتے ہیں کہ فوجی قیادت سے انگیجمنٹ کو شہباز شریف سے بھی خفیہ رکھا گیا، یعنی جو ملاقاتیں فوجی قیادت سے ہوئیں اس کا علم شہباز شریف کو بھی نہیں تھا۔ نمبر 5 وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے دعویٰ کیا کہ وہ تو عمران خان کی حکومت اپنی ایکسٹینشن کے بعد اگست 2020 میں ہی گرانا چاہتے تھے۔ نمبر 6 وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ ایک اور ایکسٹینشن کے خواہش مند تھے۔ اور 7ویں بات وہ کر رہے ہیں کہ الیکشن میں تاخیر کی وجہ تحریک انصاف اور عمران خان کی مقبولیت کا خوف تھا جس میں پورا نظام مبتلا تھا۔ تو یہ وہ حقیقت ہے جو انہی کے بندے نے، جو ان کا خاص آدمی رہا ہے، اسی نے ان پر لنکا ڈھا دی۔
تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔